बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सफ़र और ज़फ़र में आप सबको खुश आमदीद। तो आज मेरा मदीने में चौथा दिन है और आज मेरा इरादा है कि मैं यहाँ पे जो ज़ियारतें हैं मदीने में उनकी ज़ियारत करूँ मकामात की, और जिस तरह के मस्जिद कुबा, मस्जिद क़िबलतैन, मस्जिद जुमा, इसके अलावा मैदान उहद का जो मैदान है वहाँ पे, इसके अलावा मैदान उहद के शहदा का जो कब्रिस्तान है, तो इसकी ज़ियारत की जाए। तो मेरे साथ रहिएगा, वीडियो के आखिर तक देखिएगा, और जिन व्यूअर्स ने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको नई नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सबसे बड़ी किताब है ना बुखारी शरीफ। हाँ जी बिल्कुल, वो आपने यहाँ पे तालीफ फरमाई थी। अच्छा, वैसे तो वो बुखारा से थे, हाँ जी, बुखारी। लेकिन वो सफ़र करते थे ना हाँ जी दुनिया बिल्कुल, में, ज़रा अहादीस इकट्ठी करने के लिए जी उन्होंने यहाँ पे उनकी सनद करने के लिए वो यहाँ पे तशरीफ़ लाए होंगे। इसको क्या कहते हैं? हुजरा इमाम बुखारी। हुजरा इमाम बुखारी। इस मस्जिद का नाम है मस्जिद अल इजाबा। अच्छा, और ये वो मकाम है जहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए दुआएं फरमाते थे। और मस्जिद मुबाहिला भी इसी को कहते हैं। मुबाहिला तो आपने सुना है ना, वो जो ईसाइयों के साथ वो उनके जो बड़े बड़े राहिब थे जी, वो आए थे मुबाहिला करने के लिए। मुबाहिला असल में ये होता है जब आप बहस मुबाहसा इन सारी चीज़ों से मसला हल ना हो रहा हो, तो मुबाहिला उसको कहते हैं कि वो आप फिर एक जगह में इकट्ठे हो के किसी खुली जगह में, तो दोनों तरफ से दोनों पार्टियां जो है ना वो अल्लाह की बारगाह में दुआ करती हैं। अच्छा। कि जो हक पे है वो उसको फतह दे और जो गुमराही पे है उसको नेस्त व नाबूद कर दे। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है, आपने मुबाहिला करना है तो आप आ जाएं, आप अपनी औरतों अपने मर्दों को ले आएँ, अपने बच्चों को ले आएँ। हम अपनी औरतों मर्दों और बच्चों को ले आते हैं। ठीक है। तो आका अलैहिस्सलाम सैयदा बीबी फातिमा अलैहिस्सलाम को औरतों में से जी, और मर्दों में से सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और बच्चों में से हसनैन करीमैन सलामुल्लाहि अलैहि, उनको लेके जब यहाँ पे आए तो वो यही मकाम था। अच्छा। तो वो दूसरी तरफ वो जो ईसाई थे बड़े बड़े राहिब, उन्होंने जब देखा आते हुए तो उनका जो बड़ा राहिब था सबसे बड़ा, उसने कहा कि जो कुछ मैं देख रहा हूँ वो आप नहीं देख रहे। ये जो हस्तियाँ तशरीफ़ ला रही हैं, अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने दुआ के लिए हाथ उठा दिए और इन लोगों ने जो पीछे साथ चल के आ रहे हैं इन्होंने आमीन कह दिया, तो कायनात से ईसाइयत वैसे ही ख़त्म हो जाएगी। लिहाजा मुबाहिला ना करो, बल्कि भाग जाओ। वो फिर वो दुआ से पहले ही भाग गए थे। तो वो वाक़या भी इसी जगह में पेश आया। कुबा शरीफ जो है ये इस्लाम की पहली मस्जिद है। बिल्कुल। और इसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा यहाँ पे 2 रकत पढ़ ले जी, उसको 1 कबूल उम्रे का सवाब। माशाअल्लाह। यानी जो 2 नफल पढ़ने हैं बिल्कुल, ये इसी तरह कि जैसे आपने उम्रा कर लिया और कबूल भी हो गया। कबूल हो गया। हत्ता कि जो हम मक्का मुअज़्ज़मा में जाके उम्रा करते हैं ना, जी, आपको पता है बड़ा टफ है, सफ़ा मरवा सही करना, फिर एहराम बांधना, उसकी शराइत हैं। बिल्कुल। सारा कुछ करने के बावजूद किसी जगह में आपको ये गारंटी नहीं है कि आपने उम्रा किया तो वो कबूल भी हो जाए। वो अल्लाह जानता है। बिल्कुल, अल्लाह के गुमान तो अच्छा रखना चाहिए, लेकिन बहरहाल वो कबूलियत के किस दर्जे पे है वो अल्लाह ही जानता है। या वो अल्लाह जानता है। बिल्कुल। मगर ये चूँकि आका अलैहिस्सलाम ने गारंटी दे दी है, बिल्कुल, ये 2 नफल पढ़ लें तो दुनिया का कोई फासिक व फाजिर शख्स भी आ जाए, मुसलमान हो, 2 नफल पढ़ ले, बेशक दिखावे के ही पढ़ ले जी, तो उसका भी उम्रा कबूल हो जाता है। माशाअल्लाह। ये अहले मदीना के लिए अब कह लें कि तोहफा है जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मैंने सुना था कि यहाँ पे लोगों में थोड़ा सा था कि नेकी में अहले मक्का जो हमसे आगे निकल जाएंगे और हम वहाँ पे जो है सफ़र, क्यों उस वक्त तो ज़रा और भी मुश्किल था। बहुत मुश्किल था जी। उस वक्त का उम्रा तो यहाँ से सफ़र करके कई हफ्ते लगते थे जाने और आने में। तो ये मैंने सुना है कि सहाबा कराम ने कुछ सहाबा ने आके अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
مکہ معظمہ میں ہوتے تھے تو ہم وہاں پہ عمرے کرتے تھے، تو اب تو ہم وہاں عمرہ نہیں جا سکتے، نہیں کر سکتے. تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت ہے امت پہ. بالکل. اور وہ صحابہ کرام اور اہل مدینہ، ان کی وجہ سے آج ہمارے اوپر بھی یہ انعام ہے کہ جو بات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان اقدس سے نکل جائے وہی حدیث اور وہی قانون اللہ کا بن جاتا ہے. بالکل ایسا. تو آپ نے فرمایا کوئی بات نہیں، آپ کو وہاں جا کے سفر کر کے محنت مشقت کے ساتھ عمرہ کرنا ہے. قبا میں 2 نفل پڑھا ہے، عمرے کا ثواب ہے. یہ بہت بڑی عنایت ہے، بہت بڑی رحمت ہے. اس مسجد کو دیکھنے کے لیے ہم اس راستے سے آئے ہیں. اچھا. یہ جو مسجد ہے یہ ہے مسجد جمعہ. اچھا اچھا. اور یہاں پہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلا نماز جمعہ ادا فرمایا. اچھا. یعنی جمعے کا جو آغاز ہے جی وہ اس مقام سے ہوا ہے. اچھا اچھا. اور پھر یہ جو مسجد ہے، اس مسجد کے اور وہ سامنے دیکھ رہے ہیں ایک مسجد آپ کو نظر آ رہی، وہ مسجد قباء. ہاں جی بالکل. یہ دونوں مسجدوں کے درمیان میں جو پورا ایریا ہے نا، ہاں جی، یہ ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ننیال مبارک یہاں تھے. اچھا اچھا. یعنی حضرت سیدہ بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا جو مائکہ گھر تھا ہاں جی. اچھا وہ اچھا. یہ بستی تھی ساری. اچھا اچھا. تو جناب یہ مسجد قباء ہے اور یہ خواتین کے جو ہے داخل ہونے کا راستہ ہے، اور پھر آگے جا کے جو مرد حضرات ہیں ان کے جو ہے مسجد میں داخل ہونے کا راستہ ہے. اور جیسا کہ جو میرے گائیڈ تھے خادم حسین صاحب، ماشاء اللہ نے بہت اچھی طرح ایکسپلین کیا ہے مسجد قباء کے بارے میں. تو بڑی فضیلت ہے اس کے، یہاں پہ نوافل آپ کریں تو ایک نفل پڑھنے کے، یعنی کہ جو 2 رکعت نفل آپ نے پڑھے اگر، تو آپ کو ایک قبول جو ہے عمرہ ہے اس کا ثواب ملتا ہے. اور یہاں پہ دیکھیں وضو کرنے کی جگہ ہے خواتین کے لیے، مردوں کے لیے. تو جب بھی آپ جو ہے مدینہ آئیں تو کوشش کریں اگر ممکن ہو تو روز ایک دفعہ نا مطلب ٹیکسی وہاں سے لیں حرم سے، اور یہاں پہ آ کے جو ہے نوافل ادا کر لیں. کیونکہ جیسا کہ آپ نے معلوم ہے کہ اتنی مشقت کرنے کے بعد آدمی عمرہ کرتا ہے، اور وہ آپ یہاں پہ آپ کے 2 نفل جو ہے 2 رکعت نفل ادا کریں تو آپ کو وہی ثواب ملتا ہے جو عمرے کا ثواب ہے. مطلب عمرے کا نعم البدل تو وہ نہیں ہے، عمرہ جو ہے وہ اس کی عبادت جو ہے اپنی جگہ ہے، لیکن بہرحال ثواب جو ہے یہاں پہ نفل ادا کرنے کا وہ عمرہ جتنا ہی ہے. تو یہ ہے جی مسجد قباء، اسلام کی پہلی مسجد. اور کیونکہ اس وقت دھوپ ہے تو صحن کو جو ہے وہ کور کیا ہوا ہے تاکہ دھوپ کی شدت جو ہے وہ نیچے محسوس نہ ہو. تو یہ آپ دیکھ اس کا جو مین ہال ہے، ماشاء اللہ. میری دعا ہے کہ اللہ جو ہے سب کو یہ ساتھ نصیب فرمائے جو مدینہ منورہ آئیں، مسجد قباء میں نوافل ادا کریں. چلیے ابھی میں بھی نفل ادا کرتا ہوں، اس کے بعد پھر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. مسجد میں داخل ہونے کے 2 راستے ہیں. یہ دوسرا گیٹ ہے. ہم جو آئے تھے وہ اس طرف والے جو گیٹ ہے اس سے مسجد میں داخل ہوئے تھے. وہ ساتھ میں جو ہے پارکنگ بھی ہے، اگر آپ اپنی گاڑی پہ آئے ہیں تو آپ وہاں پہ اپنی گاڑی پارک کر سکتے ہیں.
چلیے ابھی یہاں پہ میں نظر ادا کر لیے ہیں، ابھی اگلی کسی زیارت کے لیے نکلتے ہیں۔ تو ویڈیو چونکہ لمبی ہو رہی ہے تو یہ والی ویڈیو میں ابھی یہیں ختم کرتا ہوں، تو باقی جو زیارت ہیں وہ آپ جو ہے اس ویڈیو کے اگلے حصے میں وہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔